अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद अजमल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डेली न्यूज़ रिपोर्ट। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक अजब करप्शन की गजब कहानी के ऊपर। एक ऐसा स्कैंडल के जिसके अंदर सोलर पैनल की इंपोर्ट के नाम पर कमर्शियल बैंकों के साथ मिलकर जो है 70 अरब रुपए की दो कंपनियों ने सिर्फ जो है वो चूना लगाया और दिहाड़ी बनाई और 70 अरब रुपए लूट कर अवाम की अवाम का पैसा जो था यहाँ से डॉलर्स जो थे वो बैरून मुल्क भेजे गए। इस पर हम बात करेंगे कि वो कौन कौन सी कंपनियां थीं जो सोलर इंपोर्ट करती थीं और इंपोर्ट करने के नाम से उन्होंने अंडर इनवाइसिंग की, और अंडर इनवाइसिंग होती क्या है इस पर बात करेंगे। और दूसरी बात हम ये करेंगे कि वो कंपनियों के नाम बताएंगे और वो बैंक कौन कौन से इसमें कमर्शियल बैंक इन्वॉल्व रहे हैं, मुलव्विस रहे हैं इस पूरी वारदात के अंदर, उसके हम ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। नाज़रीन, मामला है ये 2018 से लेकर 2022 तक सोलर पैनल की बैरून मुल्क से मंगवाने पर यानी इंपोर्ट पर दरामद करने पर का मामला है, जिसमें दो मुख्तलिफ कंपनियां पाकिस्तान के अंदर जो है वो सोलर पैनल मंगवाती रहीं और सोलर पैनल मंगवाने के बाद उन्होंने जो है वो उसके अंदर अंडर इनवाइसिंग की। अब ये दो कंपनियां कौन सी हैं, इसमें एक कंपनी का नाम है मून लाइट ट्रेडर्स के नाम से एक कंपनी थी, और दूसरी कंपनी जो थी ब्राइट स्टार बिजनेस के नाम से। इन दोनों कंपनियों ने मिलकर जो है इतना बड़ा फ्रॉड किया कि जिसकी मिसाल पाकिस्तान में शायद कभी नहीं मिलती, या कभी इस तरह का फ्रॉड कभी पाकिस्तान में पकड़ा नहीं गया। हम इसको ये भी कह सकते हैं शायद इससे बड़े बड़े फ्रॉड होते रहे हों, लेकिन ये जो पकड़ा गया है 70 अरब रुपए का फ्रॉड, ये इतना बड़ा फ्रॉड है कि इसको अगर हम जो है इस फ्रॉड को अपने नाजरीन तक पहुंचाएं और हम ये देखें कि इस तरह का फ्रॉड कभी पाकिस्तान में पकड़ा गया तो नहीं पकड़ा गया। होता ये रहा कि दो कंपनियां, ये मून स्टार बिजनेस और ये जो दूसरी कंपनी जिसका मैंने नाम लिया ब्राइट स्टार बिजनेस के नाम से, ये दोनों कंपनियां जो थीं इन्होंने बैरून मुल्क से कहा कि हम सोलर इंपोर्ट कर रहे हैं। होता ये रहा, अंडर इनवाइसिंग क्या होती है? अंडर इनवाइसिंग ये की गई कि अगर चाइना से इन्होंने 70 अरब रुपए के सोलर मंगवाने की के लिए बिल तो मंगवाए, लेकिन सोलर पैनल यहाँ जो है वो 30 अरब रुपए के टोटल आए, और उस कीमत में यहाँ से वहाँ की कंपनियों से जो है इसके बिल बनवाए गए, और बिल बनवाने के बाद यहाँ पर ये शो किया गया कि हम 70 अरब रुपए के जो हैं वो सोलर पैनल लेकर पाकिस्तान में आ गए हैं, और उसके लिए जो डॉलर्स बाहर भेजने थे वो 70 अरब रुपए के ही भेजे गए, लेकिन सोलर पैनल कम कीमत के मंगवाए गए थे। इस तरह से ये अंडर इन्वाइसिंग के जरिए एक मनी लॉन्ड्रिंग का 70 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का एक इतना बड़ा स्कैंडल सामने आया कि जिसको एफबीआर ने पकड़ा, लेकिन अभी तक उन लोगों से रिकवरी नहीं हो सकी। जो उन कंपनियों का मालिक हैं वो दोनों बैरून मुल्क फरार हो चुके हैं, और यहाँ पर है ही नहीं। उनके हेड दफातर जो जाहिर किए गए थे एड्रेस, वो पिशावर के एक प्लाजे में जाहिर किए गए थे। जब वहाँ पर टीमें छापा मारने पहुंची तो वहाँ पर कभी ऐसा कोई जो है दफ्तर बना ही नहीं था। दूसरी जानब जो है एक और कंपनी जो है उसके मालिक के घर पर जब छापा मारा गया एफआईए की तरफ से, तो वहाँ पर उसके बूढ़े वालिदैन मौजूद हैं, और उनका कहना है कि उनका बेटा गुज़श्ता 10 साल से है ही चाइना में, कभी पाकिस्तान आया ही नहीं। इसका मतलब है उसने वहीं बैठकर ये कंपनी बनाई, वहीं से ये सारा मामला होता रहा, और हमारे जो इदारे हैं उनकी आंखों में इस तरह धूल झोंकी गई है। हमारे इदारे जो हैं उनकी कैपेबिलिटी, उनकी सलाहियत इतनी नहीं है कि इस तरह के फ्रॉड को पकड़ सके। और ये कंपनियां जो थी, ये फिर उसके बाद ये हुआ कि ये दोनों कंपनियां जिन लोगों के नाम पर बनाई गई वो लोग फाइलर नहीं थे, यानी वो टैक्स ही पे नहीं करते थे। जो बंदा एक टैक्स पे नहीं करता, उसने यानी जब कंपनी बनाई सिर्फ उस वक्त अपने आप को फाइलर जाहिर किया, इससे पहले उसने कभी अपने आप को फाइलर जाहिर ही नहीं किया। जब ये कंपनियां बनाई गई, इनके अकाउंट खोले गए, तो बैंक को ये देखना चाहिए था, ये जो बैंक्स इसमें इन्वॉल्व थे, बैंकों का अमला इसके अंदर, आला सतह का अमला जो है आला सतह के हुकाम बैंकों के जो है इसके अंदर मुलव्वस हुए। क्योंकि जब ये कंपनियां बनाई गई तो कम से कम बैंकों को उन लोगों से जब वो अकाउंट खुलवाने के लिए आए, ये पूछना चाहिए था, उनकी स्टेटमेंट्स चेक करनी चाहिए थी कि क्या माजी में कभी इन्होंने इस तरह का कोई कारोबार किया, या इनका कोई बिजनेस है। उनका कोई बिजनेस इससे पहले मुल्क के अंदर मौजूद ही नहीं था सिरे से, और उनके लिए कंपनियां बनाई गई। फिर ये हुआ कि नगद पैसे उन्होंने लाकर जो है अरबों रुपए अपने अकाउंट में जमा कराए, यानी
کسی ذریعے سے ٹرانزیکشن نہیں ہوئی، بلکہ نقد پیسے اربوں روپے ان کے اکاؤنٹ میں جمع ہوئے اور پھر وہ ان کے عوض ڈالر لیے گئے اور وہ پیسے جو ہیں وہ بیرون ملک بھجوائے گئے. اور یہ اتنا بڑا فراڈ ہے کہ یہاں تو اگر ایک بندے کے اکاؤنٹ میں 1.5 سے 2-3 لاکھ روپے بھی آ جائیں تو اس کے اوپر بینک فوری طور پر اس سے پوچھتا ہے کہ آپ کے پاس یہ پیسے کہاں سے آئے، اور اگر کسی کے دوسرے کے اکاؤنٹ سے بھی ٹرانزیکشن کی گئی ہو کیوں آئے. لیکن یہاں پر نقد پیسے جمع ہوئے اور بینکوں میں پوچھنے والا کوئی نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بینکوں کا جو سسٹم ہے اور بینکوں کے جو افسران ہیں وہ اس کے اندر ملوث پائے گئے ہیں. دوسری جانب اسٹیٹ بینک کے پاس بھی ایسا سسٹم موجود ہے. جب کسی بینک کے اندر اور اس کے اکاؤنٹ کے اندر اتنے پیسے آتے ہیں تو اسٹیٹ بینک کے پاس بھی اس کی رپورٹ اسی وقت پہنچ جاتی ہے، لیکن اسٹیٹ بینک بھی اس کو نہیں پوچھ سکا یا پوچھا نہیں گیا، یا اسٹیٹ بینک کا جو سسٹم ہے اس میں بڑے پیمانے پر یہ خرابی پائی گئی ہے. یعنی سولر پینلز کی درآمدات میں بڑے پیمانے پر یہ جو اربوں روپے کا یہ جو فراڈ ہے اور انڈر انوائسنگ اور اس کے بعد منی لانڈرنگ ہے اور کرپشن یہ ہوئی ہے، اس کا انکشاف جو ہے یہ ایف بی آر کے ہی ایک ٹیم نے جو ہے ان لوگوں کو پکڑ کر کیا ہے. لہذا ابھی تک جو ہے ایک بندہ 3 سے 4 لوگ جو یہاں ان کے ملازم تھے ان کو پکڑا گیا ہے، اور ان میں سے ایک بندہ جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ اس وقت جو ہے ایک بندہ ان میں سے وہ ضمانت پر رہا ہو چکا ہے، اور باقی جو ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ جیل کے اندر موجود ہیں. اسٹیٹ بینک کی طرف سے بینکوں کے اوپر جرمانہ بھی کیا گیا کہ انہوں نے یہ غفلت برتی ہے، اور لیکن جرمانوں اور سزاؤں کے حوالے سے ہم یہ سنتے تو رہے ہیں، لیکن اسکینڈل میں ملوث جو حقیقی مجرمان ہیں ان کے خلاف ابھی تک کیا کارروائی ہوئی اس کی کوئی تفصیلات سامنے نہیں آ سکی ہیں. یہ دونوں برائٹ سٹار بزنس اور مون لائٹ ٹریڈرز جو 2 بڑی کمپنیاں تھیں ان کے خلاف تحقیقات ہوئیں یا نہیں ہوئیں ابھی تک وہ حتمی اس واقعے کو ابھی تقریباً 1 سال ہونے والا ہے لیکن منظر عام پر آ چکا ہے، لیکن اس کے اوپر کوئی تحقیقات نہیں کی گئیں. اس کے علاوہ اس میں بینک کون کون سے ملوث تھے تو 2 بینک، لاہور کے 2 بینک، پشاور میں دفتر ہے ان کمپنیوں کا، اور لاہور کے 2 بینک جو ہیں وہاں یہ اکاؤنٹس کھولے گئے. اس میں ایک دبئی اسلامک بینک ہے اور دوسرا عسکری بینک ہے، جن کی مدد سے جہاں اکاؤنٹ کھولے گئے سولر پینلز کی درآمد میں ٹرانزیکشن کے لیے ان اکاؤنٹس کو استعمال کیا گیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے 2018 سے 2 ارب 70 کروڑ روپے سے زائد کی ٹرانزیکشن اور ادائیگیاں جاری رہیں، اور 50 کروڑ روپے جو ہے وہ 2020 میں 1 ارب 50 کروڑ جو ہے وہ 2020 کے اندر یہاں ٹرانزیکشن ہوئی، اور 2022 کے اندر 2 ارب 50 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن کی گئیں. اور اس طرح مون لائٹ جو تھا اس نے 7 ارب 90 کروڑ روپے کا جو ہے وہ کاروبار ظاہر کیا، جس میں بڑا حصہ جو ہے وہ نقد رقم پر مشتمل تھا، یعنی نقد رقم ان اکاؤنٹس میں جمع کرائی گئی. دوسری جانب جو ہے ایسے ہی متعدد مثالیں جہاں مثلا شمسی درآمدات کو مارکیٹ سے انتہائی زائد جو ہے وہ قیمت پر جو ہے وہ کلیئر کیا گیا. اسی طرح کچھ سولر کنٹینر جو ہیں ان کو مارکیٹ کی قیمتوں سے کم قیمت پر جو ہے وہ کلیئر کیا گیا، اور یہ جو فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ ہے اور ایف بی آر نے ان ٹرانزیکشن کی نوعیت کے حوالے سے خدشات کا اظہار کیا، لیکن اس کے باوجود جو ہے یہ ہوتی رہیں. اسی طرح اسٹیٹ بینک کے حکام نے انکشاف کیا کہ عسکری بینک اور دبئی اسلامک بینک جو ہے پر غفلت برتنے کے الزام میں جو ہے 4 کروڑ روپے جو ہے عسکری بینک پر اور دبئی اسلامک بینک پر جو ہے 2 کروڑ 70 لاکھ روپے کا جرمانہ کیا گیا، لیکن 70 ارب روپے جو ہے وہ یہاں سے بیرون ملک چلے گئے، اور جرمانہ کتنا کیا جا رہا ہے ٹوٹل جو ہے 6 کروڑ 70 لاکھ روپے. اسی طرح تاحال اس اسکینڈل میں ملوث 3 افراد جو ہیں وہ پکڑے گئے ہیں، جن میں سے ایک ضمانت پر ہے. لہذا میں 2018 سے اب اس بات کا سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے بھی اس بات کے اوپر جو ہے وہ ہدایات کی ہیں کہ آپ جو ہیں 2018 سے 2022 تک کی جتنی بھی شمسی توانائی کے حوالے سے سولر پینل کی امپورٹس ہوئی ہیں ان کا جائزہ لیا جائے. لیکن پاکستان کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اس طرح کے بڑے بڑے اربوں اور خربوں روپے کے جو اسکینڈلز ہیں وہ منظر عام پر آتے رہے ہیں، لیکن آج تک ان کی تحقیقات حتمی نتائج پر نہیں پہنچی، کیونکہ ان کے پیچھے بڑے مافیاز ہوتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کی جو حتمی جو تحقیقات ہیں وہ ہوتی ہیں یا اب بھی مجرم جو ہے وہ بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائے.
جی یہ تھی آپ کی آج کی ہماری آج کی ویڈیو. انشاءاللہ ہم کل حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.